गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 3 घर के बाहर से गाड़ी चोरी की वारदात सामने आई है। सीसीटीवी फुटेज सिटी 21 ने हासिल कर ली। फुटेज में वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि कार लिफ्टर गाड़ी चोरी करके बासानी से फरार हो गया है। अपडेट कर रहे हैं, गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 3 घर के बाहर से गाड़ी चोरी की वारदात सामने आई है। सीसीटीवी फुटेज सिटी 21 ने हासिल कर ली है। इसी पर तफसीलात जानते हैं मुबशिर हुसैन से। जी मुबशिर, बताइएगा। जी, जैसे कि शहर कायद में वारदातें हैं, उनके तनासुब में जो है वहीं का वहीं जो है वो इजाफा होता नजर आ रहा है। आज सुबह 8:30 बजे का ये वाकया है, जहां गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 3 में घर की दहलीज से जो है वो मुल्जिमान जो कार लिफ्टर ग्रोह है उसके कारिंदे आए। उन्होंने करोला गाड़ी में वो मौजूद थे। उन्होंने एक घर के बाहर मौजूद शहरी अली कमाल की जो है वो गाड़ी लेकर बासानी फरार हो गए। सीसीटीवी फुटेज जो है वो सिटी 21 ने न्यूज ने हासिल कर ली है। पुरसुकून तरीके से मुल्जिमान आए हैं। उन्होंने जो है वो गाड़ी का दरवाजा खोला है, गाड़ी स्टार्ट की है। ये गाड़ी अप्लाइड थी, नई जो है वो शहरी ने निकलवाई थी। इसकी जो मुख्तलिफ किस्तें हैं, साथ हैं, वो भी अब तक जो है वो पूरी नहीं हुई थी। शहरी ने जो है वो जमा पूंजी से गाड़ी की को जो है वो इसकी एडवांस रकम अदा करके खरीदी थी। किस्तों पर ये गाड़ी थी, सिविक गाड़ी मुल्जिमान लेके बासानी फरार हुए हैं। मुतासरा शहरी से जो हमारी बात हुई है, उनका कहना है कि पुलिस जो है वो मेरी गाड़ी जो है वो फौरी तौर पर मुल्जिमान को गिरफ्तार करे और मेरी गाड़ी जो है वो बरामद की जाए। मैं जो है वो बहुत जो है वो अजियत से दो चार हूँ। जमा पूंजी की रकम खर्च करके मैंने ये गाड़ी खरीदी थी। मुख्तलिफ जो किस्तों पर इसकी मैंने पूरी अदायगी भी जो है वो नहीं की थी। सुबह जो है वो जब मैंने देखा तो ये दोपहर को मुझे पता चला कि सुबह जो है वो मेरी गाड़ी मुल्जिमान लेकर फरार हो गए हैं। ये कोई एक वाकया नहीं है, रवा मामी भी इस तरह बेशतर अजला में कराची के वारदातें हुई। घर की दहलीज से कीमती अशिया से लोगों को या तो डकैती मजामत के दौरान जो है फायर कर दी जाती है। असले के जोर पर पुलिस जो है वो मुल्जिमान जो है वो कीमती अशिया लेकर फरार हो जाते हैं। पुलिस जो है हमेशा दावे करती है मुल्जिमान को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अगर इसकी बात करें तो ये थाना गुलिस्तान जौहर का एरिया है। पुलिस का कहना है कि जो शहरी है उसने अपनी वारदात के बाद दरखास्त जो एंट्री है वो 15 मददगार पर जो है वो कर दी थी। पुलिस ने जो है वो ये मैसेज जो है वो AVLC हुकाम को कर दिया है, तलाश शुरू कर दी है मुल्जिमान की। दस्तावेजात कुछ नामुकम्मल हैं। शहरी का कहना है कि मुकम्मल जब होंगे कल जो है मैं इसकी वाकये के मुतालिक वारदात के मुतालिक जो है वो थाना गुलिस्तान जौहर में मुकदमा दर्ज करवाऊंगा। पुलिस का कहना है कि मुकदमा दर्ज होगा तो मजीद जो है वो मुल्जिमान को गिरफ्तारी करने में जो है वो तेजी आएगी। मजीद भी तकनीकी बुनियादों पर मुख्तलिफ जो है वो जराये की भी मदद हासिल की जाएगी। मुल्जिमान को जो है वो गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अब देखना यह है कि थाना गुलिस्तान जौहर पुलिस जो है वो महज मुल्जिमान को तलाश करने के दावे करती है या पुलिस जो है वो गिरफ्तार भी करेगी और शहरी को बरामद करेगी। बहरहाल शहरी की और इलाका मकीनों की दुआइयां हैं कि पुलिस का जो है वो गश्त बढ़ाया जाए और मुल्जिमान को जल्द जो है वो गिरफ्तार करके इनकी जो गाड़ी थी जो छीनी गई थी वो जल्द बरामद की जाए, जो चोरी हुई है घर की दहलीज से। जी मुबशिर, ये भी बताइएगा कि गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 3 में क्या कोई सिक्योरिटी गार्ड्स मौजूद नहीं थे? मुस्लिम लीग नवाज के मरकजी सीनियर नायब सदर सैयद शाह मोहम्मद शाह का मियां नवाज शरीफ को खत। पार्टी पॉलिसियों और हुकूमती इक़दामात पर मायूसी का इजहार। फौरी तौर पर पार्टी के सेंट्रल एग्जीक्यूटिव काउंसिल का इजलास बुलाने का मुतालबा कर दिया। आपको बता रहे हैं कि मुस्लिम लीग नवाज के मरकजी सीनियर नायब सदर सैयद शाह मोहम्मद शाह का मियां नवाज शरीफ को खत। पार्टी पॉलिसियों और हुकूमती इक़दामात पर मायूसी का इजहार कर दिया। फौरी तौर पर पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव काउंसिल का इजलास बुलाने का मुतालबा कर दिया। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे आज़ाद नोहड़ियों से। जी आज़ाद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुस्लिम लीग नवाज के मरकजी सीनियर नायब सदर सैयद शाह मोहम्मद शाह जो नवाज शरीफ के करीबी दोस्तों में शामिल है, उनकी जानब से एक खत जो 2 सफ़ात पर मुश्तमिल मुस्लिम लीग नवाज के सदर मियां नवाज शरीफ को अरसाल किया, जिसमें उन्होंने जो है पार्टी सरबराह से तहरीरी तौर पर कई शिकवे भी किए हैं। सैयद शाह मोहम्मद शाह ने खत में लिखा है कि जब से मियां साहब आप पार्टी के सदर बने हैं उसके बाद पार्टी का कोई इजलास नहीं हुआ है और मुल्क की मौजूदा सूरत महंगाई, बेरोजगारी और दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए मुशावरत की
اہم اجلاس ضرورت جو ہے اجلاس بلایا جائے. اس والے سے انہوں نے خط میں یہ بھی لکھا ہے کہ وہ ملک کو اداروں کے ذریعے چلانا چاہتے ہیں. عدلیہ اور انتظامیہ کو اپنی حدود میں رہ کر کام کرنا چاہیے. اور نواز شریف کی مرکزی نائب صدر نے تجویز دی ہے کہ جو پارٹی میں بھی اس طرح کی کام چلنا چاہیے. انہوں نے بھی کہا ہے کہ پارٹی بھی اداروں کے بغیر نہیں چل سکتی ہے. پارٹی کے اندر بھی مرکزی مجلس عاملہ, مرکزی ورکنگ کمیٹی جیسے ادارے موجود ہیں. ان کے ہونے کے باوجود کسی بھی ادارے کی میٹنگ کی ضرورت محسوس نہیں کی جا رہی ہے. سید شاہ محمد شاہ نے خط میں یہ بھی لکھا ہے کہ ملک کے تمام جمہوری پارٹیاں اپنے اداروں کے اجلاس منعقد کرتی ہیں. اجلاس منعقد کر دیا گیا. آزاد نوہری اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ. جماعت اسلامی نے ایک بار پھر مہنگی بجلی کے خلاف سڑکوں پر آنے کا اعلان کر دیا. حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں 31 جنوری کو پاکستان بھر میں دھرنے ہوں گے. حکومت نے بجلی کے بل کم نہ کیے تو بڑی طاقت کے ساتھ تحریک لے کر چلیں گے. کاوش میمن کی رپورٹ دیکھیے. ساتھ معاہدوں پر نظر ثانی کا مطالبہ. جماعت اسلامی نے ایک بار پھر سڑکوں پر آنے کی تیاری کر لی. 31 جنوری کو ملک بھر میں احتجاج کا اعلان کر دیا. ادارہ نور حق میں پریس کانفرنس کے دوران امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا حکومت 5 IPPs سے معاہدے ختم کرنے کا فائدہ عوام اور انڈسٹری تک کیوں نہیں پہنچا رہی. ہمارا ایک ایجنڈا ہے بجلی کے بل کم کیے جائیں. 31 جنوری کو پورے ملک میں دھرنے دیے جائیں گے. حکومت بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ 5 IPPs سے بات ہو گئی, 18 IPPs سے رینیگوشیٹ ہو گیا, 17 IPPs سے ڈیل ہو گئی. جب یہ ڈیل ہو گئی اور 1000 ارب روپے کا فائدہ خزانے کو ہو رہا ہے تو یہ فائدہ عوام کو کیوں نہیں مل رہا؟ یہ فائدہ انڈسٹری کو کیوں نہیں مل رہا؟ یہ فائدہ کاٹیج انڈسٹری کو کیوں نہیں مل رہا؟ اب ہم 31 تاریخ کو انشاءاللہ 31 جنوری کو پورے پاکستان میں بیک وقت احتجاج کریں گے اور ہم اس احتجاجی تحریک کو از سر نو شروع کر رہے ہیں. حافظ نعیم الرحمان نے اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں میں اضافے کو مسترد کیا. بولے اپنی تنخواہیں بڑھا لی مگر قوم کے لیے کچھ نہیں کیا. موجودہ معاشی حالات میں تنخواہوں میں اضافے کا فیصلہ غلط ہے. نون لیگ, پیپلز پارٹی, PTI, MQM وغیرہ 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 اور یہ سب مل کر اتفاق رائے سے انہوں نے اپنی تنخواہوں میں 140% اضافہ کر لیا جو قابل مذمت بات ہے. ایسی صورتحال میں جب لوگوں کو بنیادی ضرورت کی چیزیں نہیں مل رہی, یہ پارلیمنٹیرین اپنے سارے اختلافات بلا کے ایک چیز پر اتفاق کر لیتے ہیں اور وہ یہ کہ ہماری تنخواہیں بڑھائی جائیں. امیر جماعت اسلامی پاکستان کا کہنا تھا کہ 8 فروری کو پاکستان میں دھاندلی نہیں دھاندلا ہوا. بدقسمتی سے تحریک انصاف الیکشن کے معاملے پر پیچھے ہٹ گئی. مولانا فضل الرحمان نے بھی نئے الیکشن کا مطالبہ کیا جو غلط ہے. PTI کے پاس سارے فارم 45 ہونے کے باوجود بھی نئے الیکشن کا مطالبہ کیا جو حکومت کو ریلیف دینے کے مترادف ہے. کیمرامین نوید کے ساتھ کاوش میمن, سٹی 21. بلدیہ عظمیٰ کراچی اور ٹاؤن حکومتوں میں جعلی بھرتیوں کا سلسلہ تاحال جاری ہے. لوکل گورنمنٹ ورکرز فیڈریشن نے اس عمل کو بلدیاتی اداروں کی تباہی قرار دے دیا. رضوان احمد کی رپورٹ دیکھیے. ان کے حقوق پر ڈاکہ, بلدیاتی ادارے بے لگام, انتظامی اخراجات کو پر لگ گئے. ورکرز فیڈریشن کے صدر سید ذوالفقار شاہ بولے کہ ٹاؤنز میں حالیہ بوگس بھرتیاں سال 2012-13 کی تاریخوں میں کی جا رہی ہیں, جبکہ KMC میں ریگولائزیشن کے نام پر 2018 کے بیک ڈیٹ میں سینکڑوں بھرتیاں کی گئیں. یہ بھرتیاں گریڈ 1 سے 15 میں کی گئیں جن کے خلاف بھرپور تحریک شروع کر دی ہے. اور ایڈیشنل چیف سیکرٹری نے ان جو ہے نا خصوصی طور پر جو ہے پہلے مرحلے میں انہوں نے کرنگی ٹاؤن کے 4 افسران کو طلب کیا جو 2013 میں جو ہے 1 گریڈ میں بھرتی ہوئے تھے, معمولی ایک چپڑاسی کلی وغیرہ بھرتی ہوئے تھے. آج وہ 18 گریڈ کو پہنچ گئے, جبکہ جو لوگ 1986-84 کے بھرتی ہیں وہ 1 گریڈ میں بھرتی ہونے کے بعد پوسٹ گریجویٹ ہونے کے باوجود بھی لوگ اسی گریڈ میں موجود ہیں. ملازمین کہتے ہیں کہ غیر قانونی بھرتیوں سے اصل ملازمین کی حق تلفی ہو رہی ہے. عوامی مسائل کے حل کے لیے موجود فنڈ جعلی بھرتی شدہ ملازمین کی ادائیگیوں کی نظر ہو رہا ہے. اصل میں یہ ہے کہ ہم ملازمین کے لیے مشکلات یہ آ رہی ہے کہ بلدیاتی اداروں میں غیر قانونی بھرتیاں اور پروموشن دیے جا رہے ہیں, جس سے جو ہے پرانے ملازمین کی حق تلفی ہو رہی ہے اور ان کو معاملات جو ہے جو مشکلات پڑ رہی ہے تنخواہوں کی عدم ادائیگی کے لیے. ورکرز فیڈریشن کے مطابق کورنگی ٹاؤن میں غیر قانونی بھرتیوں کا تانتا بندہ ہوا ہے, جس کے خلاف فیڈریشن کی درخواست پر تحقیقاتی ادارے حرکت میں آ چکے ہیں. کیمرامین عبدالواحد خان کے ساتھ رضوان احمد, سٹی 21. ابن سینا فرنیچر مارکیٹ لیاقت آباد میں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ نے تاجروں کی چیخیں نکلوا دی.
दुकानदारों का शिकवा है कि लातादाद शिकायत के बावजूद बिजली बहरान से निजात नहीं मिल रही। रिजवान अहमद की रिपोर्ट देखिए। 90% बिलिंग मगर बिजली नापैद, कारखाने बंद और रोजगार खतरे में। लियाकताबाद इब्न सीना फर्नीचर मार्केट में बिजली की तवील लोड शेडिंग ने कारोबार ठप कर दिया। 500 से ज्यादा शोरूम्स और 1200 कारखाने मुतासिर हैं, जिनसे मुंसलिक 2.5 लाख से ज्यादा अफराद शदीद माशी मुश्किलात से दो चार हैं। कहते हैं औकात कार के 10 घंटों में सिर्फ 3 घंटे बिजली मिलती है। इंडस्ट्री ठप और कारखाने बंद हो रहे हैं। सुबह से शाम तक बैठ के जाते हैं, सिर्फ 1.5 घंटा 2 दफ़ा में लाइट मिलती है। 1.5-2 लाख लोगों का रोजगार इसमें मुतासिर हो रहेगा। जब दुकानों में अगर लाइट नहीं होगी तो कैसे यहाँ पे, और जब कारोबार बनाएंगे नहीं, मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो पाएगी तो कैसे होगा। ये लियाकताबाद का सबसे पुराना इंडस्ट्रियल कमर्शियल एरिया है। कारखानों और शोरूम्स के शोबे से वाबस्ता अफराद बोले घर का खर्चा निकालना भी मुश्किल हो गया है। 90% बिलिंग के बावजूद बिजली नहीं मिल रही। भाई लाइट यहाँ है ही नहीं। मेरा यहाँ कारोबार था, आइस फैक्ट्री थी, मैं सबसे बड़ा बिल पेमेंट करने वाला आदमी था। 20 से 22 लाख रुपए महीना बिल भरता था, मगर मैं कारोबार कर ही नहीं सकता। जिस जगह 12 से 14 घंटे लाइट ना हो, बर्फ़ क्या जमाएगा। भाई मैं ये फर्नीचर का काम करता हूँ, ठीक है ना, और काम नहीं कर पा रहा सिर्फ बिजली की वजह से। जो आज मैं यहाँ पे आया हूँ काम पे भी, छुट्टी का दिन है, ठीक है ना, 2-2.5 हज़ार रुपये की दिहाड़ी है, रोज़ की मैं कमा के घर ले जाता हूँ, तो वो भी पूरे मेरे को नहीं पड़ रहे हैं। तो आज छुट्टी के दिन भी मैं काम पे आया हूँ। 1960 से कायम इब्न सीना फर्नीचर मार्केट लियाकताबाद के रेवेन्यू जनरेशन में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, जहां बिजली की तरसील के लिए सार्फिन की शिकायत का फौरी अज़ाला जरूरी हो गया है। कैमरामैन अब्दुल वाहिद खान के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21। बच्चों का संडे फंडे बन गया। कैडी क्लाउड स्कूल सिस्टम में ओपन हाउस का इनेकाद किया गया, जिसमें फेस पेंटिंग, पेट शो, साइंस एक्सप्लोर और फूड स्टूल लगाए गए। आपको बताएं कि बच्चों का संडे फंडे बन गया। कैडी क्लाउड स्कूल सिस्टम में ओपन हाउस का इनेकाद किया गया। इसी पर तफसीलात जानते हैं अक्सर शाहिद की रिपोर्ट में। कैडी क्लाउड स्कूल सिस्टम में ओपन हाउस का इनेकाद, जहां फेस पेंटिंग, पेट शो, साइंस एक्सप्लोजर और फूड स्टॉल सजाए गए। नन्ही तलबा ने खूब हल्ला गुल्ला किया। कोई फूल बना तो किसी ने तितली का रूप धारा। इवेंट में तलबा के साथ असातिज़ा भी किसी से पीछे ना रहे, बल्कि अपने मजमून से मुंसलिक आगाही देते दिखाई दिए। हम यहाँ पे माइंड मैथ्स का कोर्स ऑफर कर रहे हैं, जो कि क्विक मैथ सिस्टम है, और इसमें बच्चे जो है फिंगर्स के ऊपर बहुत जल्दी काउंटिंग कर लेते हैं। इसमें इनको कैलकुलेटर और कैरी ओवर मेथड का ज़रूरत नहीं होती है। हम एग्जाम्पल के तौर पर एक आपसे नंबर करवाते हैं, ये करके दिखाएंगे नाबिया आपको, तो आप देख सकते हैं इनको। मेक इट 0 नाबिया। 55 + 11 -66 + 99 -44 + 11। वालिदैन ने भी तकरीब की तारीफ की। बोले इस तरह के इवेंट बच्चों की सलाहियत मजीद परवान चढ़ाएगी। जो एक्टिविटीज़ हैं बच्चों की, जो मेंटली ग्रोथ है, मेंटली हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है इस तरह के इवेंट्स मुनक़िद होना। स्कूलों के हवाले से आमतौर पर नज़र नहीं आती इस तरह की चीज़ें, मगर यहाँ पे मैं बड़ा मुतमईन हूँ। मेरे बच्चों के हवाले से यहाँ पर हर चीज़ फैसिलिटीज़ भी यहाँ पर प्रॉपर प्रोवाइड करते हैं ये लोग। बहुत मुझे अच्छा लगा। मुझे आपके स्कूल के निज़ाम और आपकी तरबियत, माशाल्लाह माशाल्लाह, मुझे बड़ा फ़ख्र आप पर और आपके बच्चों पर, जिससे आपके नज़र आपने सब संभाल रखा है कि जिसे मेंटेन करती हैं, ये आप ही का वो है। कैडी क्लाउड स्कूल इंतज़ामिया ने ओपन हाउस के इनेकाद को मुस्तकबिल में भी जारी रखने के अज़म का इजहार किया। अलहमरा मेडिकल सेंटर में सेहत पर आगाही प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। माहिरीन ने सेहत के मुख्तलिफ मौज़ूआत पर रोशनी डाली। इवेंट में मुख्तलिफ कैंपस लगाए गए, जहां मुफ्त टेस्ट की सहूलियात फराहम की गई। अक्सा शेख की रिपोर्ट देखिए। के लिए अलहमरा मेडिकल सेंटर का सेहतमंद तोहफा, मुफ्त तिब्बी मुआयने और टेस्ट की सहूलत दे दी। अलहमरा मेडिकल सेंटर की जानिब से 14 सेहत आगाही प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। इवेंट में मरीजों के लिए मुख्तलिफ टेस्ट के स्टॉल्स का भी एहतमाम किया गया, जहां शुरका ने मुफ्त तिब्बी मुआयने की सहूलत हासिल की। इवेंट ऑर्गेनाइजर मोहम्मद फहद का कहना था कि अलहमरा मेडिकल सेंटर 1985 से डायबिटीज और उससे मुहलिक बीमारियों के लिए काम कर रहा है और इस प्रोग्राम के का सिलसिला 14 साल से जारी है। इवेंट का मकसद लोगों में डायबिटीज से बचाव के लिए आगाही देना था। अलहमरा मेडिकल सेंटर 1985 से डायबिटीज़ और इससे मौलिक बीमारियों के लिए काम कर रहा है, और ये इवेंट जो है 14 साल से हमने ऑर्गेनाइज करना शुरू किया, शुगर की और डायबिटीज़ की बढ़ती हुई शरह को देखते हुए। इस प्रोग्राम का आज मकसद ये था कि एक हंसते खेलते माहौल में लोगों को डायबिटीज़ के बारे में पता चले। वफाकी वजीर बहरी उमूर कैसर अहमद शेख ने तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। बोले मुस्तहिक अफराद की ज़्यादा से ज़्यादा मदद करनी चाहिए। अलहमरा मेडिकल सेंटर एक रफ़ाई
ادارہ ہے اور یہاں بہت کنٹریبیوٹ ہو رہا ہے. میں بڑا مترف ہوں ان کی کام کا, اور میں ریگولر ہر سال وزٹ بھی کرتا ہوں. ویسے بھی آتا ہوں, میں ان کا پیشنٹ ہوں, اور مجھے بڑے سب سے توقع ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس فیسلٹی سے فائدہ اٹھائیں. پروگرام میں ماہر ڈاکٹروں نے ڈائبٹیز جیسے موذی مرض کے حوالے سے شرکا کو آگاہی دی, بیماری کی وجوہات, علامات اور اس سے بچاؤ کے طریقوں پر روشنی ڈالی. میں الحمرا میڈیکل سینٹر کے تمام لوگوں کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. انہوں نے بہت اچھا پروگرام بنایا ہے. آج اتنی بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے. اویئرنیس کا, آگاہی کا یہ پروگرام بہت ہی اچھا تھا, اور لوگوں نے جو مجھ سے سوالات کیے ہیں وہ اتنے اچھے سوالات کیے ہیں کہ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ میں آیا اور یہاں پر آ کے ان مسائل کے بارے میں بات کیے جن کا علاج صرف حفاظتی طریقوں سے کیا جا سکتا ہے. اور یہ لوگوں کو آگاہی دینا بہت ضروری ہے, کیونکہ ہمارے یہاں ڈائبٹیز بدقسمتی سے دوسرے ممالک سے بہت زیادہ ہے, اور ہمارے یہاں ایکسیس ٹو کیئر یعنی ایک عام آدمی کا علاج کرانے کا اتنا اچھا ریشو نہیں ہے. عام آدمی بیچارہ پہنچ نہیں سکتا. تقریب کے اختتام پر نمایاں کارکردگی دکھانے والے ڈاکٹرز کو ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. کیمرامین آغا رفیق کے ساتھ اکثر شیخ, سٹی 21. دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی کسٹمز کالمی دن منایا گیا. کسٹم ہاؤس کراچی میں خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا. مہمان خصوصی چیئرمین FBR نے فیس لیس سسٹم متعارف کرانے کے اقدام کو سراہا. تفصیلات بسیم افتخار کی رپورٹ میں دیکھیے. کسٹم ہاؤس کراچی میں عالمی دن پر خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا. چیئرمین FBR راشد محمود لنگڑیال نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی, جبکہ ممبر کسٹم آپریشن FBR جنید جلیل, غیر ملکی مندوبین, مختلف شعبوں اور اداروں سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے بھی شرکت کی. چیئرمین FBR نے پریڈ کا معائنہ کیا اور انہیں گارڈ آف آنر پیش کیا. شرکا سے خطاب میں چیئرمین FBR نے بارڈرز کے کنٹرول کی اہمیت کو اجاگر کیا. راشد محمود لنگڑیال بولے کہ کسٹم کے افسران اور ادارے اچھے کام کر رہے ہیں, مزید بہتری کی ضرورت ہے. بہت خوشی ہوئی کہ کسٹم نے کراچی میں فیس لیس سسٹم متعارف کرایا ہے. That alone and deployment of technology will solve the problem that we are facing. It will not. What we are missing in most of the third world countries is the absence of high integrity organizations that man those procedures and those processes. And particularly here I'm addressing my officers of Pakistan Customs, some of whom are doing excellent work. But then there is a need of reflection on this day. This is not a just day of celebration or congratulating ourselves. It's a day of reflecting the way we are performing our function. ممبر کسٹم آپریشن FBR جنید جلیل نے کہا کہ کسٹم پر گلوبل ٹریڈ اور اسمگلنگ کی روک تھام سمیت دیگر اہم ذمہ داریاں ہیں. کسٹم ایڈمنسٹریشن غیر قانونی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے برسر پیکار ہے. کارگو ٹریکنگ سسٹم اور فیس لیس سسٹم سمیت دیگر جدت کو کسٹم نے متعارف کرایا ہے. The latest initiatives of Pakistan Customs underway, such as digital enforcement stations, cargo tracking system, faceless assessment, pooled examination and national targeting center are all steps in harnessing the benefits of digital interventions to enhance efficiency. کلیکٹر انفورسمنٹ کراچی معین الدین کا کہنا تھا کہ پاکستان کسٹم جدید اور ماڈرن ٹیکنکس سے ہم آہنگ ہو رہی ہے. کسٹم سرحدوں کی حفاظت اور معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے کوشاں ہے. Pakistan Customs has always been at the forefront of adopting modern practices and technologies with implementation of automated systems, faceless customs assessment system, strengthened enforcement measures and collaborative partnerships with stakeholders. We pay tribute to our valiant martyrs who laid down their lives in service to the nation. Their unparalleled sacrifice remains a source of inspiration, reinforcing our commitment to safeguarding the country's economic frontiers and protecting our national interests. تقریب کے اختتام پر چیئرمین FBR نے نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران میں تعریفی اسناد تقسیم کی. کیمرامین حسنین جعفری کے ساتھ بسیم افتخار, سٹی 21.